सूरह अल-माइदा। ए ईमान वालो, अपने वादे पूरे करो। तुम्हारे लिए चौपाए हलाल किए गए सिवाय उनके जो तुम्हें सुनाए जाएंगे, मगर इहराम की हालत में शिकार को हलाल न समझो। बेशक अल्लाह जो चाहे हुक्म फरमाता है। ए ईमान वालो, अल्लाह की निशानियों की बेअदबी न करो, न हुर्मत वाले महीने की, न कुर्बानी के जानवरों की, न उनके गले के पट्टों की, न उनके आने जाने वालों की जो अपने रब के फजल और खुशनूदी की तलाश में बेतल्ला को आते हैं। और जब एहराम खोल दो तो शिकार कर सकते हो। और तुम्हें किसी कौम की दुश्मनी उसलिए कि उन्होंने तुम्हें मस्जिद हराम से रोका था, उस पर न उभारे की जियादती करो, और नेकी और परहेजगारी पर एक दूसरे की मदद करो, और गुनाह और जियादती पर मदद न करो, और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह का अजाब सख्त है। तुम पर मर्दार, खून, सूर का गोशत और वो जानवर हराम किया गया जिस पर गैर खुदा का नाम लिया गया हो, और वो जो गला घोंट कर मर गया, या चोट लगकर, या ऊंचाई से गर कर, या सेंग मारे जाने से मर गया, और वो जिसे दरंदे ने खाया, मगर जिसे तुमने ज़बह कर लिया वो जायज़ है। और वो जो बतों के लिए ज़बह किया गया, और यह कि फाल के तेरों से किस्मत मालूम करो, ये सब गुनाह हैं। आज काफिर तुम्हारे दीन से नामीद हो गए, तो इनसे ना डरो और मुझसे डरो। आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन कामिल कर दिया और अपनी नामत तुम पर पूरी कर दी, और तुम्हारे लिए इस्लाम को दीन पसंद किया। फिर जो कोई भूख से मजबूर हो, गुनाह की तरफ माइल ना हो, तो बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। तुमसे पूछते हैं कि उनके लिए क्या हलाल किया गया। तुम फरमाओ, तुम्हारे लिए पाक चीजें हलाल की गईं, और वो शिकारी जानवर जो तुमने सुधाए हों, जैसा कि अल्लाह ने तुम्हें सिखाया, इनसे वो शिकार खाओ जो वो तुम्हारे लिए पकड़ रखें, और इस पर अल्लाह का नाम लो, और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। आज तुम्हारे लिए पाक चीजें हलाल हुईं, और अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है, और तुम्हारा खाना उनके लिए हलाल है। और पाक दामन मुसलमान औरतें, और उनमें से पाक दामन औरतें जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई, जब तुम उनके मेहर दे दो, निकाह में लाने वाले हो, न ज़िना करने वाले, न छिपी दोस्ती रखने वाले। और जो ईमान का इनकार करे, इसका अमल इकारत गया, और वो आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से है। ऐ ईमान वालो, जब नमाज के लिए खड़े होना चाहो तो अपने चेहरे और हाथ कहनियों तक धुओ, और अपने सरों का मस करो, और पांव टखनों तक धुओ। और अगर तुम जनबी हो तो पाक हो जाओ, और अगर बीमार हो या सफ़र में हो, या तुम में से कोई बीतल खला से आए, या तुमने औरतों से सोहबत की हो और पानी न पाओ, तो पाक मिट्टी से तयम्मुम करो, अपने चेहरों और हाथों पर उससे मसह करो। अल्लाह तुम पर तंगी नहीं चाहता, बल्कि चाहता है कि तुम्हें पाक करे और अपनी नामत तुम पर पूरी करे, ताकि तुम शक्र करो। और याद करो अल्लाह का वो एहसान जो तुम पर है, और वो अहद जो उसने तुमसे पख्ता लिया, जब तुमने कहा था कि हमने सुना और माना। और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह दिलों की बात जानता है। ए ईमान वालो, अल्लाह के लिए इंसाफ पर कायम रहने वाले और इंसाफ की गवाही देने वाले बनो, और किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इंसाफ से न रोके। इंसाफ करो, ये परहेजगारी से करीब तर है, और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह तुम्हारे कामों से खबरदार है। अल्लाह ने ईमान वालों और नेक अमल करने वालों से वादा किया है कि उनके लिए बख्शिश और बड़ा अजर है, और जिन्होंने कुफ्र किया और हमारी आयतों को झटलाया, वो दोज़ख वाले हैं। ए ईमान वालो, याद करो अल्लाह का वो एहसान जो तुम पर हुआ, जब एक कौम ने तुम पर दस्त दराजी का इरादा किया तो अल्लाह ने उनके हाथ तुमसे रोक दिए। और अल्लाह से डरो, और अल्लाह ही पर ईमान वालों को भरोसा करना चाहिए। और बेशक अल्लाह ने बनी इसराइल से अहद लिया, और हमने उनमें से 12 सरदार मुकर्रर किए। और अल्लाह ने फरमाया, मैं तुम्हारे साथ हूँ, अगर तुम नमाज कायम रखो, ज़कवा दो, मेरे रसूलों पर ईमान लाओ, उनकी मदद करो, और अल्लाह को कर्ज़ हुस्ना दो, तो मैं तुमसे तुम्हारे गुनाह मिटा दूंगा, और तुम्हें बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं। फिर तुम में से जो इसके बाद कुफ्र करे, वो सीधी राह से भटक गया। फिर उनके अहद तोड़ने के सबब हमने उन पर लांत की, और उनके दिल सख्त कर दिए। वो कलाम को उसके मकामात से बदल देते हैं, और जो नसीहत उन्हें की गई थी उसका एक हिस्सा भूल गए। और तुम हमेशा उनमें किसी न किसी खयानत पर मतला रहोगे, मगर कुछ कम लोग उससे बचे हुए हैं, तो उन्हें मुआफ़ करो और दरगज़र करो।
बेशक अल्लाह एहसान करने वालों को दोस्त रखता है। और हमने उनसे भी अहद लिया जो कहते हैं हम नसरानी हैं, तो उन्होंने भी नसीहत का एक हिस्सा भला दिया जो उन्हें दी गई थी, तो हमने उनके दरमियान क़ियामत तक दुश्मनी और अदावत डाल दी, और जल्द ही अल्लाह उन्हें बता देगा जो कुछ वो करते रहे। ए अहले किताब, बेशक तुम्हारे पास हमारा रसूल आ गया जो तुम्हारे लिए बहुत सी बातें खोलता है जो तुम छिपाया करते थे किताब में से, और बहुत सी बातों से दरगुजर करता है। बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से एक नूर और रोशन किताब आ चुकी। अल्लाह इसी के ज़रिए इन लोगों को सलामती के रास्तों की हदायत देता है जो उसकी खुशनूदी के तालिब हैं, और उन्हें अपने हुक्म से अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालता है और उन्हें सीधे रास्ते की रहनुमाई फरमाता है। बेशक वो लोग काफिर हो गए जिन्होंने कहा कि अल्लाह ही मसीह अब्न मरियम है। तुम फरमाओ, फिर कौन अल्लाह से कुछ अख्तियार रखता है अगर वो चाहे कि मसीह अब्न मरियम और उसकी माँ और ज़मीन के सब लोगों को हलाक कर दे। और अल्लाह ही की बादशाही है, आसमानों और ज़मीन और उनके दरमियान जो कुछ है, वो जो चाहता है पैदा करता है, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। और यहूद व नसारी कहते हैं कि हम अल्लाह के बेटे और उसके प्यारे हैं। तुम फरमाओ, फिर वो तुम्हें तुम्हारे गुनाहों पर क्यों अजाब देता है? बल्कि तुम भी उसकी मखलूक में से इंसान हो जिन्हें उसने पैदा किया। वो जिसे चाहे बख्शता है और जिसे चाहे सज़ा देता है, और अल्लाह ही की बादशाही है, आसमानों और ज़मीन और उनके दरमियान जो कुछ है, और उसी की तरफ सब लौटाए जाएंगे। ए अहली किताब, बेशक तुम्हारे पास हमारा रसूल आ गया है। उसके आने में वक्फा हो गया था ताकि तुम ये न कहो कि हमारे पास कोई खुशखबरी देने वाला या डर सुनाने वाला न आया। तो अब तुम्हारे पास खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला आ चुका, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। और याद करो जब मूसी ने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की वो नामत याद करो जो उसने तुम पर की, जब तुम में नबी पैदा किए और तुम्हें बादशाह बनाया, और तुम्हें वो दिया जो दुनिया में किसी को न दिया। ए मेरी कौम, इस पाक ज़मीन में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिखी है, और अपनी पीठों पर न लौटो कि नुकसान उठाने वाले बन जाओ। बोले, ए मूसा, बेशक इसमें जाबिर लोग हैं, और हम हरगुज इसमें न जाएंगे जब तक वो वहां से निकल न जाएं। फिर अगर वो वहां से निकल जाएं तो हम जरूर दाखिल होंगे। दो मर्द जिन्हें अल्लाह ने नवाजा था बोले, इन पर दरवाजे के रास्ते से चढ़ जाओ, फिर जब तुम उसमें घिस जाओगे तो तुम गालिब आ जाओगे, और अल्लाह ही पर भरोसा करो अगर ईमान वाले हो। बोले, ए मूसा, हम हरगुज उसमें न जाएंगे जब तक वो लोग उसमें हैं। तो जा तो और तेरा रब दोनों लड़ो, हम तो यहीं बैठे हैं। फरमाया, ए रब, मैं अपने सवा और अपने भाई के सवा किसी का इख्तियार नहीं रखता, तो हमारे और इन नाफरमान लोगों के दरमियान जदाई कर दे। फरमाया, तो वो ज़मीन इन पर 40 बरस हराम की गई, वो ज़मीन में भटकते फिरेंगे, तो इन नाफरमानों पर अफसूस न कर। और उन्हें आदम के दोनों बेटों का सच्चा हाल पढ़ सुना। जब दोनों ने कुर्बानी पेश की तो एक की कबूल हुई और दूसरे की कबूल न हुई। इसने कहा, मैं तुझे ज़रूर कत्ल करूंगा। इसने कहा, अल्लाह तो इसी से कबूल फरमाता है जो परहेजगार है। बेशक अगर तो अपना हाथ मुझ पर बढ़ाएगा ताकि मुझे कत्ल करे, तो मैं तेरा हाथ तुझ पर न बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूं। मैं अल्लाह से डरता हूं जो सारे जहानों का रब है। मैं चाहता हूं कि तो मेरा गुनाह और अपना गुनाह दोनों उठा ले, फिर तो दोज़खियों में हो जाए, और यही जालिमों की सज़ा है। तो इसके नफ्स ने उसे भाई के कत्ल पर आमादा कर दिया, तो इसे कत्ल कर दिया, तो नुकसान उठाने वालों में हो गया। फिर अल्लाह ने एक कौवा भेजा जो ज़मीन करीदता था ताकि उसे दिखाए कि अपने भाई की लाश कैसे छिपाए। बोला, हाय अफसोस, क्या मैं उस कौवे जैसा भी ना हो सका कि अपने भाई की लाश छिपाता। तो पशेमान हुआ। इसी वजह से हमने बनी इसराइल पर लिख दिया कि जिसने किसी जान को कत्ल किया बगैर जान के बदले या ज़मीन में फसाद किए तो गविया, उसने सब लोगों को कत्ल किया। और जिसने किसी एक को जिंदा रखा तो गविया, उसने सब लोगों को जिंदा रखा। और बेशक उनके पास हमारे रसूल वाज़िह दलीलें लेकर आए। फिर बेशक इनमें बहुत से हैं जो इसके बाद भी ज़मीन में ज़्यादती करने वाले हैं। बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से लड़ते हैं और ज़मीन में फसाद फैलाते फिरते हैं,
इनकी सज़ा यही है कि कत्ल किए जाएं या सूली पर चढ़ाए जाएं या उनके हाथ पांव मुखालिफ समतों से काटे जाएं या ज़मीन से निकाल दिए जाएं। ये उनके लिए दुनिया में रसवाई है और उनके लिए आखिरत में बड़ा अजाब है। मगर जिन्होंने तुम पर काबू पाने से पहले तौबा कर ली तो जान लो कि बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और इस तक पहुंचने का वसीला तलाश करो और उसकी राह में जहाद करो ताकि तुम फिलाह पाओ। बेशक जिन्होंने कुफ्र किया, अगर उनके पास जमीन भर सोना हो और इतना ही उसके साथ और हो कि वो इससे क़यामत के दिन के अजाब का बदला देना चाहें, तो इनसे कबूल न किया जाएगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। वो चाहेंगे कि आग से निकल जाएं, मगर वो इससे न निकल सकेंगे और उनके लिए कायम रहने वाला अजाब है। और चोर मर्द और चोर औरत, इन दोनों के हाथ काट दो उनके किए का बदला अल्लाह की तरफ से अबरत के लिए, और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। फिर जो चोरी के बाद तौबा कर ले और अपनी इस्लाह कर ले तो बेशक अल्लाह उसकी तौबा कबूल फरमाता है। बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ही की बादशाही है आसमानों और ज़मीन की, जिसे चाहे अजाब दे और जिसे चाहे बख्श दे, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। ए रसूल, तुम्हें गमगीन न करें वो जो कुफ्र में दौड़ते हैं, वो जो अपने मुंह से ईमान लाते हैं और उनके दिल ईमान नहीं लाते, और यहूद में से भी जो झूठ खूब सुनते हैं और दूसरी कौम की बातें खूब सुनते हैं, जिन्होंने तुम्हारे पास आना ही नहीं। वो अल्लाह के कलमात को उनके ठिकाने से बदल देते हैं। कहते हैं, अगर तुम्हें ये हुक्म दिया जाए तो उसे मानो, और अगर ये ना दिया जाए तो बचो, और जिसे अल्लाह गमराह करना चाहे तो उसके लिए अल्लाह के हुजूर कुछ अख्तियार नहीं रखता। वो वही लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने नहीं चाहा कि उनके दिलों को पाक करे। उनके लिए दुनिया में ज़लत है और उनके लिए आखिरत में बड़ा अजाब। वो झूठ खूब सुनते हैं, हराम खूब खाने वाले हैं। तो अगर वो तुम्हारे पास आएं फैसला कराने, तो उनके दरमियान फैसला कर दो या उनसे मुना फेर लो, और अगर तुम इनसे मुना फेर लो तो तुम्हें उनका कुछ नुकसान नहीं पहुंचेगा। और अगर फैसला करो तो इंसाफ के साथ करो, बेशक अल्लाह इंसाफ वालों को दोस्त रखता है। और वो तुमसे क्यों फैसले चाहेंगे, हालांकि उनके पास तौरात है जिसमें अल्लाह का हुक्म है। फिर वो इसके बाद मन फेरते हैं और वो ईमान वाले नहीं। बेशक हमने तौरात उतारी जिसमें हदायत और नूर है। इससे यहूद के लिए हुक्म करते थे वो नबी जो हुक्म माने गए थे, और रबानी और आलम इसलिए कि इनसे किताब अल्लाह की हिफाजत सपरद की गई थी और वो इस पर गवाह थे। तो लोगों से न डरो और मुझसे डरो, और मेरी आयतों के बदले थोड़ा सा मोल न लो। और जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फैसला न करे तो वही काफिर हैं। और हमने उन पर लिख दिया था कि जान के बदले जान, और आँख के बदले आँख, और नाक के बदले नाक, और कान के बदले कान, और दानत के बदले दानत, और जख्मों में भी क़िसास है। फिर जो मुआफ़ कर दे तो वो उसके लिए किफ़ारा है, और जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फ़ैसला न करे तो वही ज़ालिम है। और हमने उनके बाद ईसा बन मरियम को भेजा तौरात की तस्दीक करता हुआ जो इससे पहले थी, और हमने उसे इंजील उता फरमाई जिसमें हदायत और नूर है, और तौरात की तस्दीक करती है जो इससे पहले थी, और परहेजगारों के लिए हदायत और नसीहत है। और अहले अंजील उससे हुक्म करें जो अल्लाह ने इसमें नाजिल फरमाया, और जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फैसला न करे तो वही फासिक हैं। और हमने तुम पर सच के साथ किताब नाजिल फरमाई जो इससे पहले की किताबों की तस्दीक करती है और उन पर निगरान है, तो उनके दरमियान फैसला करो जैसा अल्लाह ने नाजिल फरमाया, और उनकी ख्वाहिशों के पीछे न चलो जो तुम्हारे पास हक़ आया है। हमने तुम में से हर एक के लिए एक शरीयत और तरीक़ा मुकर्रर किया, और अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको एक ही उम्मत कर देता, मगर वो चाहता है कि तुम्हें आजमाए जो कुछ तुम्हें दिया, तो नेकियों में एक दूसरे से सबकत लो। सबको अल्लाह की तरफ लौटना है, फिर वो तुम्हें बता देगा जिसमें तुम इख्तिलाफ करते थे, और तुम उनके दरमियान फैसला करो जैसा अल्लाह ने नाजिल फरमाया, और उनकी ख्वाहिशों के पीछे न चलो, और उनसे बचते रहो कि कहीं वो तुम्हें किसी हुक्म से बहका न दें जो अल्लाह ने तुम पर नाजिल किया है। फिर अगर वो मन फेर जाएं तो जान लो कि अल्लाह उनकी बाज़ खुताओं की सज़ा देना चाहता है, और बेशक बहुत से लोग नाफरमान हैं।
کیا وہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں؟ اور اللہ سے بہتر کس کا حکم ہو سکتا ہے ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں۔ اے ایمان والو، یہود و نصاری کو دوست نہ بناؤ، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور تم میں سے جو ان سے دوستی کرے گا تو وہ انہی میں سے ہے۔ بے شک اللہ ظالم لوگوں کو راہ نہیں دیتا۔ تو تم دیکھو گے کہ جن کے دلوں میں بیماری ہے وہ دوڑتے ہیں ان کی طرف کہتے ہوئے، ہمیں ڈر ہے کہ کوئی گردش نہ آ جائے، تو قریب ہے کہ اللہ فتح دے یا اپنی طرف سے کوئی حکم لائے، پھر وہ اس پر پچھتائیں جو اپنے دلوں میں چھپاتے تھے۔ اور ایمان والے کہیں گے، کیا یہی ہیں وہ جنہوں نے بڑی قسمیں کھائی تھیں کہ وہ تمہارے ساتھ ہیں؟ ان کے اعمال اکارت گئے، اب وہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اے ایمان والو، جو کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے تو اللہ ایسے لوگوں کو لائے گا جنہیں وہ چاہے گا، وہ ان سے محبت کرے گا اور وہ اس سے محبت کریں گے، وہ ایمان والوں پر نرم اور کافروں پر سخت ہوں گے۔ اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے، یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہے دیتا ہے، اور اللہ وسعت والا علم والا ہے۔ تمہارا دوست تو اللہ اور اس کا رسول اور وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوہ دیتے ہیں اور جھکنے والے ہیں۔ اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول اور ایمان والوں کو دوست بنائے تو بے شک اللہ کی جماعت ہی غالب ہے۔ اے ایمان والو، ان لوگوں کو دوست نہ بناؤ جنہیں تمہارے دین کا مذاق اور کھیل بنا لیا، تم سے پہلے جنہیں کتاب دی گئی اور کافروں میں سے بھی، اور اللہ سے ڈرو اگر ایمان والے ہو۔ اور جب تم اذان دیتے ہو نماز کے لیے تو وہ اسے مذاق اور کھیل بنا لیتے ہیں، یہ اس لیے کہ وہ ناسمجھ لوگ ہیں۔ تم فرماؤ، اے اہل کتاب، کیا تم ہمیں اس لیے برا کہتے ہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس پر جو ہماری طرف اترا اور اس پر جو پہلے اترا، اور تم میں سے اکثر فاسق ہیں؟ تم فرماؤ، کیا میں تمہیں بتاؤں جو اس سے بھی بدتر بدلہ پانے والے ہیں اللہ کے نزدیک؟ وہ جن پر اللہ نے لعنت کی اور ان پر غضب فرمایا، اور ان میں سے بعض کو بندر اور سور بنا دیا، اور جنہوں نے طاغوت کی عبادت کی، وہی ہیں بدتر درجے والے اور سیدھی راہ سے زیادہ بہکے ہوئے۔ اور جب وہ تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور وہ کفر کے ساتھ آئے اور کفر کے ساتھ ہی واپس گئے، اور اللہ ان کے دلوں کی بات خوب جانتا ہے۔ اور تم بہتوں کو دیکھو گے کہ گناہ اور زیادتی اور حرام کھانے میں دوڑتے ہیں، بے شک وہ جو کچھ کرتے ہیں بہت بڑا ہے۔ انہیں علماء اور درویشوں کو چاہیے تھا کہ انہیں منع کرتے ان کے گناہ کی بات اور حرام کھانے سے، بے شک وہ جو کچھ کرتے ہیں بڑا ہے۔ اور یہود کہتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، ان کے ہی ہاتھ بندھے ہوں اور ان پر لعنت ہو ان کی بات کے سبب، بلکہ اس کے دونوں ہاتھ کشادہ ہیں، خرچ کرتا ہے جیسے چاہے۔ اور بے شک جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر اترا ان میں بہتوں کو سرکشی اور کفر میں بڑھاتا ہے، اور ہم نے ان کے درمیان قیامت تک دشمنی اور بغض ڈال دیا۔ جب کبھی وہ جنگ کی آگ بھڑکاتے ہیں تو اللہ اسے بجھا دیتا ہے، اور وہ زمین میں فساد کے لیے دوڑتے ہیں، اور اللہ فساد والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ اور اگر اہل کتاب ایمان لاتے اور پرہیزگاری کرتے تو ہم ان کے گناہ ضرور مٹا دیتے، اور ضرور انہیں نعمت والے باغوں میں داخل کرتے۔ اور اگر وہ تورات اور انجیل اور جو ان کے رب کی طرف سے ان پر اترا ہے قائم رکھتے تو وہ اپنے اوپر سے اور اپنے نیچے سے کھاتے، ان میں ایک جماعت میانہ رو ہے اور بہت سے ان میں بدعمل ہیں۔ اے رسول، پہنچا دو جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر اترا، اور اگر تم نے نہ کیا تو تم نے اس کا پیغام نہ پہنچایا، اور اللہ تمہیں لوگوں سے بچائے گا، بے شک اللہ کافروں کو راہ نہیں دیتا۔ تم فرماؤ، اے اہل کتاب، تم کسی چیز پر نہیں جب تک کہ تورات اور انجیل اور جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر اترا ہے اسے قائم نہ رکھو، اور بے شک جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر اترا ہے وہ ان میں بہتوں کو سرکشی اور کفر میں بڑھاتا ہے، تو تم کافر لوگوں پر غم نہ کرو۔ بے شک وہ جو ایمان لائے اور جو یہودی ہوئے اور سابی اور نصرانی، جو اللہ اور قیامت پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے، تو ان پر نہ کچھ خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ بے شک ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا اور ان کی طرف رسول بھیجے۔ جب کبھی ان کے پاس کوئی رسول آیا جو ان کے دل کی خواہش کے خلاف بات لایا تو ایک کو جھٹلایا اور ایک کو قتل کیا،
اور انہوں نے گمان کیا کہ کوئی آفت نہ آئے گی تو وہ اندھے اور بہرے بن گئے۔ پھر اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، پھر ان میں سے بہت سے اندھے اور بہرے بن گئے، اور اللہ ان کے کاموں کو دیکھتا ہے۔ بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے، حالانکہ مسیح نے کہا اے بنی اسرائیل، اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے۔ بے شک جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے تو اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی، اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ بے شک وہ لوگ بھی کافر ہو گئے جنہوں نے کہا اللہ تین میں کا تیسرا ہے، حالانکہ ایک ہی معبود ہے، اور اگر وہ اپنی بات سے باز نہ آئے تو ان میں کے کافر لوگوں کو دردناک عذاب ضرور پہنچے گا۔ تو کیا وہ اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے اور اس سے معافی نہیں مانگتے؟ اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ مسیح ابن مریم کچھ نہیں مگر رسول ہے، ان سے پہلے بہت رسول گزر گئے، اور اس کی ماں صدیقہ ہے، دونوں کھانا کھایا کرتے تھے۔ دیکھو ہم ان کے لیے آیتیں کیسے صاف صاف بیان کرتے ہیں، پھر دیکھو یہ کیسے بہکے جا رہے ہیں۔ تم فرماؤ کیا تم اللہ کے سوا اس کی عبادت کرتے ہو جو تمہیں کسی نقصان یا نفع کا مالک نہیں؟ اور اللہ ہی ہے سب کچھ سننے والا جاننے والا۔ تم فرماؤ اے اہل کتاب، اپنے دین میں ناحق حد سے نہ بڑھو، اور ان لوگوں کی خواہشوں کے پیچھے نہ چلو جو پہلے بہک گئے اور بہتوں کو بہکا دیا اور سیدھی راہ سے بھٹک گئے۔ بنی اسرائیل میں سے جنہوں نے کفر کیا ان پر لعنت کی گئی داؤد اور عیسیٰ ابن مریم کی زبان سے، یہ اس لیے کہ وہ نافرمان تھے اور زیادتیاں کرتے تھے۔ وہ ایک دوسرے کو برے کام سے نہ روکتے جو کرتے تھے، بے شک وہ برا کرتے تھے۔ تم ان میں بہتوں کو دیکھو گے کہ کافروں سے دوستی کرتے ہیں، بے شک جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا اپنے لیے وہ برا ہے کہ اللہ ان پر ناراض ہوا، اور وہ ہمیشہ عذاب میں رہیں گے۔ اور اگر وہ اللہ اور نبی اور اس پر جو اس پر اترا ہے ایمان لاتے تو انہیں کافروں کو دوست نہ بناتے، لیکن ان میں بہت سے فاسق ہیں۔ تم ضرور دیکھو گے کہ ایمان والوں سے سب سے زیادہ دشمنی کرنے والے یہود اور مشرک ہیں، اور سب سے زیادہ دوستی کرنے والے ان کے قریب وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نصرانی ہیں، یہ اس لیے کہ ان میں علماء اور درویش ہیں اور وہ تکبر نہیں کرتے۔ اور جب وہ سنتے ہیں وہ کلام جو رسول پر اترا تو تم دیکھتے ہو کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، اس لیے کہ وہ حق کو پہچان گئے، کہتے ہیں اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے تو ہمارا نام گواہوں میں لکھ لے، اور ہمیں کیا ہے کہ ہم ایمان نہ لائیں اللہ پر اور اس حق پر جو ہمارے پاس آیا، اور ہم طمع رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ جنت میں داخل کرے۔ تو اللہ نے انہیں ان کے اس قول کے بدلے وہ باغ دیے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، ان میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہی نیکوں کا بدلہ ہے۔ اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ دوزخ والے ہیں۔ اے ایمان والو، ان پاک چیزوں کو حرام نہ کرو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک اللہ حد سے بڑھنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ اور کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں دیا، حلال پاکیزہ، اور اللہ سے ڈرو جس پر تم ایمان رکھتے ہو۔ اللہ تمہاری لغو قسموں پر تمہیں مواخذہ نہیں کرے گا، لیکن جو قسمیں تم نے ارادے سے کھائی ہوں ان پر مواخذہ کرے گا۔ اس کا کفارہ یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا اوسط درجے کا جو تم اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہو، یا انہیں کپڑے پہنانا، یا ایک غلام آزاد کرنا۔ پھر جو نہ پائے وہ 3 دن کے روزے رکھے۔ یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے جب تم قسم کھا لو اور اپنی قسموں کی حفاظت کرو۔ اللہ اسی طرح تمہارے لیے اپنی آیتیں واضح کرتا ہے تاکہ تم شکر کرو۔ اے ایمان والو، شراب، جوا، بت اور فال کے تیر ناپاک شیطانی کام ہیں، تو ان سے بچو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ڈال دے، اور تمہیں اللہ کی یاد اور نماز سے باز رکھے۔ تو کیا تم باز آؤ گے؟ اور اللہ کی فرمان برداری کرو اور رسول کی فرمان برداری کرو، اور خبردار رہو۔ پھر اگر تم نے منا پھیرا تو جان لو کہ ہمارے رسول پر صاف صاف پہنچا دینا ہے۔ ان پر جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے کچھ گناہ نہیں اس میں جو انہوں نے کھایا، جبکہ وہ پرہیزگار رہے اور ایمان لائے اور نیکیاں کیں۔ پھر پرہیزگار رہے اور ایمان لائے، پھر پرہیزگاری کی اور نیکی کی،
اور اللہ نیکی والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اے ایمان والو، اللہ تمہیں ضرور آزمائے گا کسی قدر شکار سے جو تمہارے ہاتھوں اور نیزوں کی پہنچ میں ہوگا، تاکہ اللہ جان لے کہ کون اس سے بے دیکھے ڈرتا ہے، تو جو اس کے بعد حد سے بڑھے اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اے ایمان والو، احرام کی حالت میں شکار نہ مارو، اور تم میں جو کوئی جان بوجھ کر اسے مارے تو اس کا بدلہ وہی جانور قربان کرے جو مارا تھا، اس کے برابر جس کا فیصلہ تم میں سے دو انصاف والے کریں۔ قربانی کے طور پر خانہ کعبہ پہنچائی جائے، یا کفارہ یہ ہے کہ مسکینوں کو کھانا کھلائے یا اس کے برابر روزے رکھے تاکہ اپنے کیے کا وبال چکھے۔ اللہ نے جو پہلے ہو چکا معاف فرمایا، اور جو پھر ایسا کرے تو اللہ اس سے انتقام لے گا، اور اللہ غالب انتقام لینے والا ہے۔ تمہارے لیے دریا کا شکار اور اس کا کھانا حلال کیا گیا تمہارے اور مسافروں کے فائدے کے لیے، اور خشکی کا شکار تم پر حرام کیا گیا جب تک تم احرام میں ہو، اور اللہ سے ڈرو جس کی طرف تم جمع کیے جاؤ گے۔ اللہ نے کعبہ کو جو عزت والا گھر ہے لوگوں کے لیے قیام کا ذریعہ بنایا، اور حرمت والے مہینے اور قربانی کے جانوروں اور ان کے گلے کے پٹوں کو بھی علامت امن بنایا، یہ اس لیے کہ تم جان لو کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور بے شک اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ جان لو کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے، اور بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ رسول پر نہیں مگر پہنچا دینا، اور اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو چھپاتے ہو۔ تم فرماؤ، ناپاک اور پاک برابر نہیں، اگرچہ تمہیں ناپاک کی بہتات بھلی لگے، تو اے عقل والو، اللہ سے ڈرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اے ایمان والو، ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو جو اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں ناگوار ہوں، اور اگر تم ان کے بارے میں پوچھو جب قرآن نازل ہو رہا ہو تو تم پر ظاہر کر دی جائیں گی۔ اللہ نے ان سے درگزر فرمایا، اور اللہ بخشنے والا بردبار ہے۔ تم سے پہلے کچھ لوگوں نے ایسی باتیں پوچھیں، پھر ان سے کفر کیا۔ اللہ نے نہ بحیرہ بنائی، نہ سائبہ، نہ وسیلہ، نہ حام، بلکہ کافروں نے اللہ پر جھوٹ باندھا، اور ان میں سے اکثر نہیں سمجھتے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ اس کی طرف جو اللہ نے نازل فرمایا اور رسول کی طرف، تو کہتے ہیں ہمیں وہی کافی ہے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا۔ کیا اگرچہ ان کے باپ دادا کچھ نہ جانتے ہوں اور نہ راہ پائی ہو؟ اے ایمان والو، اپنی جانوں کی حفاظت کرو، جب تم ہدایت پر ہو تو جو کوئی گمراہ ہوا تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تم سب کی بازگشت اللہ ہی کی طرف ہے، پھر وہ تمہیں بتائے گا جو تم کرتے تھے۔ اے ایمان والو، جب تم میں سے کسی کو موت آنے لگے اور وہ وصیت کر رہا ہو تو گواہی کا حکم یہ ہے کہ تم میں سے دو عادل مرد ہوں، یا اگر تم سفر میں ہو اور تمہیں موت کی مصیبت آ جائے تو دو غیر تمہارے مسلمانوں کے علاوہ ہوں، پھر اگر تمہیں شک ہو تو نماز کے بعد انہیں روک لو، پھر وہ دونوں اللہ کی قسم کھائیں کہ ہم اس گواہی کے بدلے کوئی قیمت نہ لیں گے، اگرچہ رشتہ دار ہو، اور نہ ہم اللہ کی گواہی چھپائیں گے، بے شک ہم اس حال میں گناہ گار ہوں گے۔ پھر اگر معلوم ہو کہ وہ دونوں گواہ گناہ کے سزاوار ہوئے ہیں تو ان کی جگہ ان لوگوں میں سے دو اور کھڑے کیے جائیں جن پر ظلم ہوا، اور وہ دونوں اللہ کی قسم کھائیں کہ ہماری گواہی ان دونوں کی گواہی سے زیادہ سچی ہے، اور ہم نے زیادتی نہیں کی، بے شک ہم ظالم ہوں گے۔ یہ طریقہ زیادہ قریب ہے کہ لوگ صحیح گواہی دیں یا اس سے ڈریں کہ ان کی قسموں کے بعد قسمیں لی جائیں گی، اور اللہ سے ڈرو اور سنو، اور اللہ نافرمان لوگوں کو راہ نہیں دیتا۔ جس دن اللہ رسولوں کو جمع فرمائے گا پھر فرمائے گا تمہیں کیا جواب دیا گیا؟ وہ عرض کریں گے ہمیں کچھ علم نہیں، بے شک تو ہی سب غیبوں کا خوب جاننے والا ہے۔ جب اللہ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم، یاد کر میری نعمت جو میں نے تجھ پر اور تیری ماں پر کی، جب میں نے تجھے پاک روح کے ساتھ قوت دی تو گہوارے میں اور بڑی عمر میں لوگوں سے بات کرتا تھا، اور جب میں نے تجھے کتاب اور حکمت اور تورات و انجیل سکھائی، اور جب تو میرے حکم سے مٹی سے ایک چیز بناتا تھا، پرندے کی شکل کی، پھر اس میں پھونک مارتا تو وہ میرے حکم سے پرندہ ہو جاتی، اور تو پیدائشی اندھے اور کوڑھی کو میرے حکم سے اچھا کر دیتا، اور جب تو میرے حکم سے مردوں کو زندہ نکالتا، اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے روکا، جب تو ان کے پاس روشن نشانیاں لے کر آیا،
تو उनमें के काफिर बोले, ये तो साफ जादू है। और जब मैंने हिवारियों के दिल में डाल दिया कि मुझ पर और मेरे रसूल पर ईमान लाओ, बोले, हम ईमान लाए और गवाह रह कि हम मुसलमान हैं। जब हिवारियों ने अर्ज की, ए ईसी इब्न मरियम, क्या तेरा रब हम पर आसमान से खाने का खवान उतार सकता है? फरमाया, अल्लाह से डरो अगर ईमान रखते हो। बोले, हम चाहते हैं कि इसमें से खाएं और हमारे दिल मुतमईन हों और हम जान लें कि तूने हमसे सच कहा और हम इस पर गवाह रहें। ईसा इब्न मरियम ने अर्ज की, ए अल्लाह, ए हमारे रब, हम पर आसमान से एक खवान उतार कि वो हमारे लिए ईद हो, हमारे अगलों और पछलों के लिए और तेरी तरफ से निशानी, और हमें रिज्क दे, और तो सबसे बेहतर रिज्क देने वाला है। अल्लाह ने फरमाया, बेशक मैं उसे तुम पर उतारता हूं, फिर जो तुम में से उसके बाद कुफ्र करेगा तो मैं उसे ऐसा अजाब दूंगा जैसा जहानों में किसी को ना दिया हो। और जब अल्लाह फरमाएगा, ए ईसा इब्न मरियम, क्या तूने लोगों से कहा था कि मुझे और मेरी मां को अल्लाह के सिवा दो माबूद ठहरा लो? अर्ज करेगा, तेरी पाकी है, मुझे लायक नहीं कि वो बात कहूं जो मुझे लायक नहीं। अगर मैंने कहा होता तो जरूर तो जान लेता। तो जानता है जो मेरे दिल में है, और मैं नहीं जानता जो तेरे इल्म में है। बेशक तो ही गैबों का खूब जानने वाला है। मैंने उन्हें वही कहा जो तूने मुझे हुक्म दिया कि अल्लाह की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा रब है, और जब तक मैं उनमें था उन पर गवाह था। फिर जब तूने मुझे उठा लिया तो ही उन पर नगहबान था, और तो हर चीज पर गवाह है। अगर तो उन्हें अजाब दे तो वो तेरे बंदे हैं, और अगर तो उन्हें बख्श दे तो बेशक तो ही गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह फरमाएगा, ये वो दिन है कि सच्चों को उनका सच नफा देगा। उनके लिए बाग हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, उनमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह इनसे राजी हुआ और वो इससे राजी हुए, ये बड़ी कामयाबी है। अल्लाह ही की है आसमानों और जमीन और जो कुछ इनमें है उसकी बादशाही, और वो हर चीज पर कादिर है।